अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफें रब ताला जल्ल शानु की शायान शान हैं, जिसने हमें जिंदगी अता फरमाई, जो जिंदगी की तमाम सहूलतें अता फरमा रहे हैं, हमारी ज़रूरतों को पूरा फरमाते हैं और जो हमारी परेशानियों को दूर फरमाने वाले हैं। लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद व सलाम अला मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि व बारिक वसल्लम। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व आलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्वा। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले गुजारिश है कि इन गुजारिशात को पूरी तवज्जो के साथ रब ताला जल्ल शनु की रज़ा के लिए और अमल की नीयत से सुने। दोस्त अहबाब अजीज़ व अकारब में इसको शेयर करें। मुमकिन है जिसको ये बात पहुंचाई जा रही हो वो हमसे ज़्यादा अमल करने वाला बन जाए। अगर ऐसा हो गया तो उसकी मग़फ़िरत भी होगी और इंशाअल्लाह हमारी भी मग़फ़िरत का ज़रिया और सबब बनेगा। तो चलें बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। हमारी आज की वीडियो का उन्वान है दुरूद शरीफ के फ़ज़ाइल और बरक़ात। एक यहूदी किसी मुसलमान का पड़ोसी था। इस यहूदी के साथ मुसलमान पड़ोसी बहुत अच्छा सलूक करता था। इस मुसलमान की ये आदत थी कि वो हर थोड़ी देर बाद ये जुमला कहता था, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजने से हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत और मुराद पूरी होती है। जो कोई भी इस मुसलमान से मिलता वो मुसलमान इसे अपना ये जुमला जरूर सुनाता और जो भी उसके साथ बैठता इसे भी इस मजलिस में कई बार ये जुमला मुकम्मल यकीन से सुनाता था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजने से हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत और मुराद पूरी होती है। इस मुसलमान का ये जुमला इसके दिल का यकीन था। इस यहूदी ने एक साजिश तैयार की ताकि इस मुसलमान को ज़लील और रुसवा किया जाए और दरूद शरीफ की तासीर पर इसके यकीन को कमज़ोर किया जाए और इससे ये जुमला कहने की आदत छुड़वाई जाए। यहूदी ने एक सुनार से सोने की एक अंगूठी बनवाई। उसे ताकीद की कि ऐसी अंगूठी बनाए कि इस जैसी अंगूठी पहले किसी के लिए न बनाई हो। सुनार ने अंगूठी बना दी। वो यहूदी अंगूठी लेकर मुसलमान के पास आया। हाल अहवाल के बाद मुसलमान ने अपना वही जुमला, अपनी वही दावत दोहराई कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजने से हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत और मुराद पूरी होती है। यहूदी ने दिल में कहा कि अब बहुत हो गई, बहुत जल्द ये जुमला तुम भूल जाओगे। कुछ देर बातचीत के बाद यहूदी ने कहा, मैं सफर पर जा रहा हूँ, मेरी एक कीमती अंगूठी है, वो आपके पास अमानत रख कर जाना चाहता हूँ, वापसी पर आपसे ले लूंगा। मुसलमान ने कहा, कोई मसला नहीं, आप बेफिक्र होकर अंगूठी मेरे पास छोड़ जाएं। यहूदी ने वो अंगूठी मुसलमान के हवाले की और अंदाजा लगा लिया कि मुसलमान ने वो अंगूठी कहाँ रखी है। रात को वो छुपकर इस मुसलमान के घर कूदा और बिल आखिर अंगूठी तलाश कर ली और अपने साथ ले गया। अगले दिन वो समंदर पर गया और एक कश्ती पर बैठकर समंदर की गहरी जगह पहुंचा और वहां वो अंगूठी फेंक दी और फिर अपने सफर पर रवाना हो गया। इसका ख्याल था कि जब वापस आऊंगा और इस मुसलमान से अपनी अंगूठी मांगूंगा तो वो नहीं दे सकेगा। तब मैं इस पर चोरी और खयानत का इल्जाम लगाकर खूब चीखूंगा और हर जगह इसे बदनाम करूंगा। वो मुसलमान जब अपनी इतनी रुसवाई देखेगा तो इसे ख्याल होगा कि दरूद शरीफ से काम नहीं बना और यूं वो अपना जुमला और अपनी दावत छोड़ देगा। मगर इस नादान को क्या पता कि दरूद शरीफ कितनी बड़ी नेमत है। यहूदी अगले दिन वापस आ गया, सीधा इस मुसलमान के पास गया और जाते ही अपनी अंगूठी तलब की। मुसलमान ने कहा, आप इत्मीनान से बैठें, आज दुरूद शरीफ की बरकत से मैं सुबह दुआ करके शिकार के लिए निकला था और मुझे एक बड़ी मछली हाथ लग गई। आप सफर से आए हैं, वो मछली खाकर जाएं। फिर इस मुसलमान ने अपनी बीवी को मछली साफ करने और पकाने पर लगा दिया। अचानक इसकी बीवी जोर से चीखी,
اور اسے بلایا۔ وہ بھاگ کر گیا تو بیوی نے بتایا کہ مچھلی کے پیٹ سے سونے کی انگوٹھی نکلی ہے، اور یہ بالکل ویسی ہے جیسی ہم نے اپنے یہودی پڑوسی کی انگوٹھی امانت رکھی تھی۔ وہ مسلمان جلدی سے اس جگہ گیا جہاں اس نے یہودی کی انگوٹھی رکھی تھی۔ انگوٹھی وہاں موجود نہیں تھی۔ وہ مچھلی کے پیٹ والی انگوٹھی یہودی کے پاس لے آیا اور آتے ہی کہا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت پوری ہوتی ہے۔ پھر اس نے وہ انگوٹھی یہودی کے ہاتھ پر رکھ دی۔ یہودی کی آنکھیں حیرت سے باہر، رنگ کالا پیلا اور ہونٹ کانپنے لگے۔ اس نے کہا، یہ انگوٹھی کہاں سے ملی؟ مسلمان نے کہا، جہاں ہم نے رکھی تھی وہاں ابھی دیکھی وہاں تو تھی نہیں، مگر جو مچھلی آج شکار کی اس کے پیٹ سے مل گئی ہے۔ معاملہ مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا، مگر الحمدللہ آپ کی امانت آپ کو پہنچی اور اللہ تعالی جل شانہ نے مجھے پریشانی سے بچا لیا۔ بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت اور مراد پوری ہوتی ہے۔ یہودی تھوڑی دیر کانپتا رہا، پھر بلک بلک کر رونے لگا۔ مسلمان اسے حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ یہودی نے کہا، مجھے غسل کی جگہ دے دیں۔ غسل کر کے آیا اور فوراً کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت پڑھنے لگا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ وہ بھی رو رہا تھا اور اس کا مسلمان دوست بھی، اور مسلمان اسے کلمہ پڑھا رہا تھا اور یہودی یہ عظیم کلمہ پڑھ رہا تھا۔ جب اس کی حالت سنبھلی تو مسلمان نے اس سے وجہ پوچھی۔ تب اس نو مسلم نے سارا قصہ سنایا۔ مسلمان کے آنسو بہنے لگے اور وہ بے ساختہ کہنے لگا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے یقیناً ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت اور مراد پوری ہوتی ہے۔ جزا اللہ عنا محمد وآلہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی۔ اللہ رب العزت مجھے، آپ کو اور ہر مسلمان کو درود پاک کثرت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ واقعی یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور رب تعالی جل شانہ نے قرآن پاک میں بھی اس کا حکم فرما رکھا ہے۔ کہ اس سے بڑی ہوئی بات یہ ہے کہ رب تعالی جل شانہ اور اس کے فرشتے درود پاک کو کثرت سے پڑھتے ہیں، اس درود پاک کو پڑھتے ہیں، اور مومنین کو بھی اس کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ بھی درود پاک کو پڑھیں۔ تو درود پاک کے پڑھنے کے فضائل تو بے انتہا ہیں۔ بہرحال ایک واقعہ ایک دوست نے کسی کتاب سے نقل کر کے بھیجا تھا، میں نے کہا وہ بھی آپ تک پہنچا دوں۔ ممکن ہے اس سننے کے بعد کسی کے دل میں درود پاک پڑھنے کا شوق پیدا ہو جائے۔ اللہ مجھے بھی یہ شوق عطا فرمائے اور آپ سب کو بھی۔ اور درخواست ہے کہ ان گزارشات کو اپنے دوست احباب عزیز و اقارب میں شیئر کریں۔ ممکن ہے کوئی ایسا ہو جو کہ درود پاک کو محبت سے، اخلاص کے ساتھ، کثرت کے ساتھ پڑھنے والا بن جائے، جس سے یقیناً اس کی بھی مغفرت ہوگی اور رب تعالی جل شانہ کے فضل سے ہماری بھی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔